अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से, अल्लाह के फजल व करम से मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। चलते हैं अपने रिएक्शन की जानिब। आज हम फिर गज़ाला आंटी पर बात करेंगे। गज़ाला आंटी राबिया अहमद के पीछे पड़ी हुई हैं, रमशा के पीछे पड़ी हुई हैं, वसीम के पीछे पड़ी हुई हैं। तो आपको एक शख्स इनसे जाकर ये सवाल क्यों नहीं करता है कि अलीज़ मदर भी तो इसी तरह के रिएक्शन बनाती हैं, आप उनके पीछे हाथ धोकर क्यों पड़ गई हैं? आप अपने रिएक्शन पे तो कभी गौर करें। क्या आप लोगों की खोज में लगी रहती हैं, उनकी जड़ बुनियाद निकाल कर आवाम के सामने रख रही होती हैं कि आपने ये कर दिया, आपने वो कर दिया। तो हर कोई इसी तरह का रिएक्शन दे रहा है ना। अलीज़ मदर कोई अलग से रिएक्शन दे रही हैं, सूटी व्लॉगर कोई अलग से व्लॉगिंग कर रही हैं कि आप इन दोनों के पीछे हाथ पाँव पंजे झाड़ कर पड़ गई हैं। आप अपने ऊपर थोड़ा-सा गौर करेंगी तो शायद आपको लोगों पे तनकीद करने का कम मौका मिले और अपने काम पे फ़ोकस करने का मौका आपको ज़्यादा मिले। लेकिन आप तो इस वक़्त किसी के कहने में आकर इन 2 लोगों को टारगेट कर रही हैं, जबकि आपका अपना बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है इन 2 औरतों को टारगेट करने से। क्योंकि ये आप लोगों को कुछ नहीं कह रही हैं, तो आप लोग क्यों इनके पंगे में पड़ रही हैं? तो ये मेरा मतलब कहने का यही है कि भई हर कोई अपने-अपने मौक़िफ़ पर काम कर रहा है, आप अपने मौक़िफ़ पर काम करें, आपको किसी ने नहीं रोका। जब आपको किसी ने नहीं रोका, तो आप कौन होती हैं किसी पर तनकीद करने वाली? आप कौन होती हैं कि भई फलाँ पे बात ना करो, फलाँ पे ना करो। आप भी तो काफ़ी लोगों के घरों में घुस कर कैमरा लेकर उनके अंदर घुस गई हैं और उनकी वो बातें अवाम को झूठी और सच्ची बता रही हैं, जो कि शायद हों भी ना। अलीज़ मदर वो रिएक्शन देती हैं जो हक और सच पर होता है और जो वीडियो में होता है। वीडियो से हटकर आज तक उन्होंने कोई अपना कंटेंट नहीं बनाया। अगर बनाया है तो आप दिखाएँ। वो वीडियो पर ही हमेशा बात करती हैं, कभी उन्होंने वीडियो से हट के किसी को टारगेट नहीं कहा और लिमिट में रहकर वो रिएक्शन देती हैं। और जो स्वीटी व्लॉगर है वो अपने काम से काम रखती हैं। दिखाएँ एक भी उनके वीडियो उठा के कभी उन्होंने किसी को तनकीद का निशाना बनाया हो या वो इनडायरेक्टली किसी को टारगेट कर रही हों। वो अपने काम से काम रखती हैं, चाहे वो अपनी कुकिंग दिखाएँ या अपने बाहर जाती हैं अपने काम के सिलसिले में, अपने बहन-भाइयों के साथ, अपने वालिदैन के साथ, तो बस वो फिर वो दिखाती हैं। अपनी बहन के घर जाती हैं, उनके बच्चे दिखाती हैं, अपनी बिल्लियाँ दिखाती हैं। इसके अलावा उन्होंने किस पर तनकीद की है, किसको उन्होंने टारगेट बनाया, जो आप इन 2 औरतों पर इस कदर हविस ज़दा नज़र आ रही हैं कि किसी न किसी तरह इन 2 औरतों को मैं गिरा दूँ। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आंटी साहिबा आप अपनी उम्र पर गौर करें। आपकी शायद इतनी उम्र हो गई है कि आप हद क्रॉस कर गई हैं, आपको पता ही नहीं चल रहा है कि मैं किसके ऊपर क्या बात कर रही हूँ और किसके कहने पर कर रही हूँ और अपना कितना बड़ा नुकसान कर रही हूँ। आप पहले रिएक्शन बनाती थी, आप पर कोई बात करता था, क्योंकि आप अपने ही रिएक्शन बनाया करती थी, यही वसीम पर, रिमशा पर, अली और ये मतलब अहमद, राबिया, अपने ये विलेज के लोगों पर ही बनाया करती थी। लेकिन अब तो आपने उन लोगों को छोड़ दिया और इन लोगों को पकड़ लिया। आजकल तो आप इन लोगों पर इसलिए बात नहीं कर रही है ज़्यादा कि आपकी गर्दन मरोड़ दी गई है। अगर आपकी गर्दन ना मरोड़ दी जाती तो आपने तो ना जाने सरगोदा की मासी, लाहौरी, नागन, आपने कभी अल्फाजों पे गौर किया आपने? कि आप किस कदर लोगों को तनकीद का निशाना बनाते हुए ये भूल गई हैं कि मैं किसी की दिल आज़ारी का सबब बन रही हूँ। आप कौन होती हैं किसी को सरगोदा की मासी कहने वाली? आप कौन होती हैं किसी को नागन कहने वाली? आपके भी फिर इतने सारे नाम रख दिए गए ना, क्योंकि जो आपकी आवाज़ है उससे तो आइडिया लोग यही लगाएँगे कि कोई आप उम्र रसीदा खातून है और जो ज़्यादा उम्र होने के बायस सटी आ गई हैं, इसीलिए औंगियाँ-बोंगियाँ मारते हुए नज़र आ रही हैं, हर चैनल पर जाके अटैक कर रही हैं, जो कि आपको बताए गए हैं। मतलब जिन-जिन चैनलों को आपको टारगेट करने का कहा गया, आप उन पर ही बात कर रही हैं। आप ये सोचे समझे बिना बात कर रही हैं कि भई मुझे इसका खमियाज़ा भुगतना पड़ेगा, क्योंकि कोई कब तक इस तरह की बैड लैंग्वेज इस्तेमाल करेगा और कब तो कोई
طرح کی بیڈ لینگویج کو سہے گا. یہ تو آپ حد کراس کر رہی تھی تو پھر انہوں نے تو آپ کو پٹا ڈالنا ہی تھا نا, کیونکہ جب تک کتے کو پٹا ڈال کے اس کے کھونٹے پر نہ باندھ دیا جائے وہ ہر آئے گئے پر بھونکتا ہے, یہ سوچے سمجھے بھی نا کہ یہ ہمارا اپنا ہے, یہ پرایا ہے. کیونکہ کتے کو یہ پتا ہوتا ہے کہ جو مجھے پال رہے ہیں وہ میرے مالک ہیں, میں ان پر کس طرح بھونک سکتا ہوں. لیکن جب کتا پاگل ہو جاتا ہے نا تو پھر وہ اپنے مالکوں پر بھی بھونکتا ہے, وہ اپنے دوستوں پر بھی بھونکتا ہے, وہ اپنے اچھے جو آتے ہیں نا ان کے گھر گیسٹ ان پر بھی بھونکتا ہے جن پر وہ کبھی نہیں بھونکا ہوتا ہے. کیونکہ وہ کتا ایسا ہوتا ہے کہ وہ پاگل ہو گیا ہوتا ہے, وہ اب کسی نہ کسی گولی کا نشانہ بننے والا ہوتا ہے, کیونکہ مالک پھر اس کو خود ہی وہ جا کے مطلب کوئی ایسی گولی وولی کھلاتے ہیں کہ وہ مر جائے, کیونکہ وہ لوگوں کی تکلیفوں کا باعث بن رہا ہے. تو اسی طرح کا آج کل آپ نے کام اور دھندا اٹھایا ہوا ہے کہ آپ کو کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ جا کر ان 2 عورتوں کو ٹارگٹ کرو, ہم آپ کو نا پتہ نہیں کیا سے کیا بنا دیں گے. آپ کچھ بھی نہیں بن سکتی. آپ جب بھی بنیں گی اپنی کام کی محنت سے بنیں گی, جو اپنے کام پر آپ محنت کریں گی, جو کر رہی تھی اسی سے بنتی, نہ کہ لوگوں کے کہنے پر چند ہزار ویوز کے لیے آپ اپنے آپ کو کھائی میں گرا رہی ہیں. آپ اپنی یہ بھی نہیں سوچ رہی کہ جب میں کسی کو ایسی باتیں کروں گی تو میرے اوپر بھی تو کافی ری ایکشن بن سکتے ہیں نا. آپ نے سونو جی کی بچیوں کے لیے کتنی بیڈ لینگویج یوز کری. آپ نے کبھی سوچا کہ کسی کی بیٹیوں کو اس طرح کہا جاتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تو حکم دیا کہ کوئی ایسا بے پردہ شخص بھی ہو تو آپ اس پر پردہ ڈھک دو, کیونکہ میں پردہ کر رہا ہوں. جب تو آپ لوگوں کی کیا اوقات اور ہمت ہے کہ آپ کسی کو بے پردہ کرو, جبکہ معصوم بچیاں ہیں سونو جی کی بیٹیاں. سونو خود اسکرین پر آتی ہیں, اپنی بچیوں کو تھوڑی لے کر آتی ہیں. آپ نے ان کی بچیوں پر اٹیک کیا, آپ نے نہ جانے کیا کیا. اور جو بھی سونو کی بچیوں پر بات کرتا ہے وہ خود گھٹیا ترین لوگ ہیں, جبھی تو وہ کسی کی بچیوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں. اگر ہمت ہے تو سونو جی سے بات کرو نا, تو پھر وہ تمہیں وہاں چھوڑ کر آئے گی جہاں سے واپسی کا راستہ ہی آپ کو کبھی نہیں ملے گا. لیکن آپ سوچ رہی ہیں کہ بچیوں پر بات کریں گے تو وہ گر جائیں گی. نہیں, ایسا کچھ نہیں ہو سکتا, کیونکہ ان کی بچیاں صاف ستھری ہیں, وہ کیوں گر جائیں گی. آپ جیسی عورتیں گریں گی جو کسی کی بچیوں کو نہیں چھوڑ رہی, کسی عورتوں کو نہیں چھوڑ رہی, کہ لوگوں کو پتہ نہیں کیا کیا آپ اپنی وے میں کہہ رہی ہیں. یہ سوچے سمجھے بھی نا کہ میں سونو کو ٹارگٹ کروں گی, میں سویٹی کو کروں گی, میں علیز مدر کو کروں گی, میں دیگر لوگوں کو کروں گی. آپ مجھے رنگیلی کہیں گے تو کیا آپ لوگوں کو چھوڑ دیا جائے گا؟ کیوں آپ کیا ایسے شتر بے مہار مرغی ہیں جو بھی آپ کو اس طرح چھوڑ دیا جائے گا؟ آپ پہ کوئی ایکشن نہیں لیا جائے گا, آپ پر بہت جلد اور بھی ایکشن ہوں گے اگر آپ اپنی ڈگر سے نہ ہٹی تو. آپ کو ماسیوں کے نام دیے گئے ہیں, آپ کو بڑھیاؤں کے نام دیے گئے, آپ کو اپنی سیلف ریسپیکٹ بھی عزیز نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے کہنے میں آ کے اپنی سیلف ریسپیکٹ بھی کھو رہی ہیں. آپ یہ بھی بھول گئی ہیں کہ بھائی یہ لوگ میری سیلف ریسپیکٹ واپس لا سکتے. آپ اس وقت سوشل میڈیا پر ان ہیں, آپ کی کیا 2 ٹکے کی اوقات رہ گئی, آپ کے گھر میں آپ کی کیا عزت رہ گئی ہے. آپ لوگوں پہ جھوٹی لگا رہی ہیں, آپ پہ سچ مچ لگ گئی ہیں. تو میرے کہنے کا مقصد یہ کہ آپ اس طرح جیسے رابعہ احمد پہ بنا رہی ہیں, رمشا پہ بنا رہی ہیں, وسیم پہ بنا رہی ہیں, اسی طرح اپنا کام جاری و ساری رکھیں. جیسے کسی نے پہلے آپ کو کچھ نہیں کہا تھا, اب بھی کوئی کچھ نہیں کہے گا. لیکن اگر آپ نے ان لوگوں کا مطلب پیچھا نہیں چھوڑا تو پھر آپ اسی طرح ذلیل ہوتی رہیں گی. بس میری ویڈیو یہاں تک ہی ہے. اگر میرا ری ایکشن اچھا لگے تو لائک کیجیے گا میرے ری ایکشن کو, اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.